मिस्र का एक बहुत बड़ा कारी अज कल के कारी हजरात उस्ताद मानते ने कारी अब्दुल बासित मिस्री रहमहुल्लाह ताला अल मिस्री रहमहुल्लाह ताला। एक दिन उन्होंने पैगाम आया मिस्र के सदर का, सदरे मोहतरम मुल्क का जड़ा सदर है ना, उनका पैगाम आया कि मैं रशिया के दौरे ते जाना है, इस दफा कारी साहब तुसा मेरे नाल जाना है। ते कारी अब्दुल बासित फरमान लगे सदर साहब मैं बिल्कुल जान नूं तैयार हाँ, रशिया ते सारे ही गैर मुस्लिम ने, ते जे लैके जाना जे मक्के लै जाओ, मदीने लै जाओ, पाकिस्तान लै जाओ, तलाकतां ते होण गईयां। ये जेड़े गैर मुस्लिम यहूदी ईसाई या गैर मजहब दे उत्थे लैके जाना चाहते हो, समझ नहीं आई। सुनना जरा ध्यान नाल, हजरात सदरे मोहतरम ने पैगाम भेजा कारी साहब पिछली दफा मैं रशिया दे दौरे ते गया, ते दौरे ते मीटिंग दे जदों मुलाकातां होईयां, मीटिंगां होईयां, मीटिंग दे बाद रशिया दे जितने हुक्मरान वजीर मशीर ने इन्हें मैनू बिठा लिया, अपने दीन दी दावत देन लग पे, अपने मजहब की दावत दी। मैनू आंदे ने साडा मजहब इख्तियार कर ले, ये बड़ा अनमोल ते सच्चा है। मैं उस वक्त उन्हां दी गल सुन के कहा मैनू कुछ मोहलत दिओ, आइंदा जदों मैं आवांगा ना फिर तुहाडे नाल गल करांगा। ते कह लगे मैं उत्थे बह के सोच लिया सी जे रब ने दोबारा मौका दिता आइंदा मैं कारी अब्दुल बासित नू नाल लेके आवांगा। सुभान अल्लाह। कहन लगे तैयारी करो तुसा मेरे नाल जाना है। तैयारी हो गई है, रशिया पहुंच जाते ने, गल सुनिया जे ओ मेरे ओ वीरे ओ मैं अर्ज करना चाहना सुकून कित्थों मिलेगा, और सुकून दी तलाश अंदर दिन रात वक्त गुजारने वालों सुनिया जे गल जरा ध्यान नाल। हजरात जदों रशिया पहुंच गए, मीटिंग हो गई, मीटिंग के बाद मुलाकात हुई, ते वजीर मशीर रशिया के हुक्मरान कहन लगे पिछली दफा एक वादा करके गए सो कि मैं आइंदा तुहाडे नाल गल करांगा, साडे मजहब के बारे की ख्याल की सोचिया जे। ते जेड़ा मिस्र दा सदर है कहन लगा मैं अपने नाल एक दोस्त नू लैके आया, जरा 2 मिनट इंदी भी गल सुन लिया जे। ते कारी अब्दुल बासित नू मिस्र दे सदर ने कहा कुरान पाक विचों कोई मुकाम जरा सुनाओ। ये अपने दीन की दावत दे रहे ने, असां भी अपने मजहब की दावत दईए। ते कारी अब्दुल बासित ने रहमतुल्लाह अलैह ने 16वां पारा सूरह ताहा दियां तलावतां शुरू कर दित्तियां। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुरान तुसा पढ़ो तावी मिठा, कुरान कोई बाबा पढ़े तावी मिठा, अड़ अड़ के पढ़ो ते डबल सवाब। जे को कुरान अब्दुल बासित वर्गा कारी पढ़े रहमतुल्लाह अलैह फिर ते क्या ही बातां ने ना। मैं अर्ज करा कोई भावे जट जिमीदार पढ़न कुरान ते कुरान ही, सुभान अल्लाह। मैं अर्ज करना चाहना उन्हां सूरह ताहा दियां अपने अंदाज अंदर ऐतां पढ़ियां। ताहा अम्मा अनज़लना अलैकल कुरान लितशक़ा इल्ला तज़किरतन लिमन यख़शा तनज़ीलन मिम्मन ख़लक़ल अर्ज़ा वस्समावातिल उला अर्रहमानु अलल अर्शि इस्तवा लहू मा फिस समावात व मा फिल अर्ज़ व मा बैनहुमा तहत सरा। यो सूरत हजरत उमर इब्ने खत्ताब दी बहन फातिमा ने हजरत उमर दे सामने ऐतां पढ़ियां। उमर रोई जांदा है, ज़ारो कतार रोई जांदा है, आंदा बहना अज कुरान सुन के सुकून आ गया है, जल्दी कर मैनू आमीना दलाल को ले जा, कलमा पढ़ के मुसलमान हो गए। यही कुरान पाक दा मुकाम हजरत कारी अब्दुल बासित ने रशिया दे अंदर गैर मुस्लिम बहुत कसीर तादाद अंदर कुरान पढ़ी जाते, कुरान पढ़ते हैं वह हल आता
کا حدیث موسیٰ اگے حضرت موسیٰ نبی دا ذکر آیا اذ رآ نار فقال لأہلہم کسوا انی آنست نارا قرآن پڑھ دے جا رہے نے پڑھ دیاں حضرات پھر حضرت موسیٰ دا تذکرہ کر دیاں قال رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی واجعل لی وزیرا من اہلی ہارون اخی اشدد به ازری واشرک فی امری قرآن پڑھی جاندے نے اے جڑے رشیا دے حکمران اے زارو قطار ہوئی جاندے نے قاری عبدالباسط قرآن پڑھ رہی ہے رشیا دے وزیر مشیر حکمران تے پوری کبینہ زارو قطار ہوئی جاندے تے جڑا مصر دا صدر ہے انہیں کیا سناؤ تساں اپنے دین دی دعوت دیتی تے میں اپنے دین دی دعوت لی قاری نو نہ لے آیا کی خیال ہے کہ رون دے کیوں تے رشیا والے رو کے آندے نے اے مصر دیا صدر بادشاہ واتے حکمرانا اے کلام ایسی کلام ہے جن دی وجہ نال سکون آ گیا ہے راحت آ گئی ہے خدا دی قسم دلان ہوئے اطمینان آ گیا ہے نالے تلاوت سنی جاندے نے تے نالے روئی جاندے نے حضرت گل سنیا دے حضرت قاری عبدالباسط رحمت اللہ علیہ دے نال صدر محترم کہنے لگے میرا دین اتنا سچا ہے اتنا اچا ہے تمام دینہ نالو افضل تے اعلیٰ دین ہے میں اپنا دین چھوڑ کے کیوں آسے پاسے جاواں والذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ خدا دی قسم اللہ پاک نے اسلام غالب ہونے واسطے حضرات پیدا فرمایا ہے اور اسلام غالب ہو گئے اسلام غالب ہونے واسطے آیا ہے غالب ہو کے رہے گا کو انشاءاللہ